जैसे जैसे 9 मई को लगने वाली आग के शोले ठंडे हो रहे हैं, ये वाज़ेह होता जा रहा है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के हामियों की तरफ से किए जाने वाले पुरतशद्दुद मुजाहिरे एक साल से हमारी आंखों के सामने जारी इक़्तिदार की कशमकश का महज एक पहलू है। हंगामा आरआई और फौजी तंसीबात पर हमलों के साथ साथ कुछ लोग ये उम्मीद लगाए बैठे थे कि फौज में बगावत होगी और नतीजे में जनरल आसिम मुनीर फारिग हो जाएंगे। तमाम तरदीदों के बावजूद इमरान खान ने यकीनी तौर पर इसी नतीजे की आस पर अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया, लेकिन ये कोशिश बुरी तरह नाकाम हो गई और अब इमरान खान और फौजी एस्टेब्लिशमेंट के अंदर मौजूद इनके कुछ पोशीदा हामी शिकस्त खा चुके हैं। इन तमाम को ना भी सही पेशतर को अब अपने किए की सजा भुगतना होगी। पीटीआई के कारकुनान और इसकी दूसरे दर्जे की क़यादत की बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियों के बाद बतौर किंग्स पार्टी पीटीआई की तहलील का अमल ड्रामाई तेजी के साथ शुरू हो चुका है। पाकिस्तानी मयार के हिसाब से भी पीटीआई के खत्म होने की रफ्तार हैरान कुन है। इमरान खान खुद भी यही समझते हैं कि पीटीआई पर पाबंदी लग जाएगी। पाकिस्तान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट इस नौयत के सर्जिकल ऑपरेशंस करने के लिए अच्छी तरह तरबियत याफ्ता है, जैसा कि साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा ने अपनी अलविदाई तकरीर में 7 दहाइयों के सख्त तजुर्बे का हवाला देते हुए इस सलाहियत की तस्दीक की थी। ये सच है कि पार्टी को मुश्किल वक्त में छोड़ने वाले रहनुमा रिवायती भगौड़े और मौका परस्त हैं, जिन्होंने मुस्तकबिल के मंजरनामे को पहले से भांप लिया है। आर्मी एक्ट के तहत मुकदमात, तवील कैद का खौफ और इंतखाबी मैदान से नाअहली इन नजरियाती तौर पर कमजोर खवातीनों हजरात के लिए काफी हैं कि वो पीटीआई से इमरान खान के अल्फाज में अपनी जबरी तलाक का ऐलान कर दें। जाहिर है इमरान खान और इनके हमदर्दों को पाकिस्तान की तारीख, खास तौर पर इसकी मजबूत फौज के हवाले से एक और स्याह दिन के लिए जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। फौजी एस्टेब्लिशमेंट की हिकमत अमली का दूसरा पहलू यह है कि फौज अपनी सफ़ों में मौजूद काली भेड़ों पर भी गौर कर रही है और इदारे के अंदर मौजूद इमरान खान के हमदर्दों की निशानदेही जारी है। इमरान खान के नजरिए से जुड़े साबिक फौजियों के जहरीले बयानात आना बंद हो गए हैं। आर्मी चीफ ने कोर कमांडर लाहौर को बरतरफ कर दिया है। एक साबिक आर्मी चीफ की नवासी को गिरफ्तार किया जा चुका है और इतलात हैं कि फौज के अंदर भी सफाई का अमल शुरू है। 25 मई को शहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए मुनक्किदा तकरीब में सादा कपड़ों में मलबूस एक खुसूसी मेहमान जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा भी शरीक हुए, जिन्हें इमरान खान गद्दार करार देते आए हैं। तमाम सियासी कुव्वतों बिलखुसूस पीटीआई के लिए यह वाज़ेह पैगाम है कि हाजिर सर्विस हो या रिटायर्ड, फौजी सरबराहान को कोई हाथ नहीं लगा सकता। फौजी एस्टेब्लिशमेंट की बगावत या इमरान खान की बगावत के जवाब का तीसरा पहलू पीटीआई की मुमकिना तौर पर नाकाबिले तस्खीर प्रोपेगेंडा फैक्ट्री पर गिरफ्त करना है, जिसे बैरून मुल्क से आने वाले अतियात, सूबाई हुकूमतों के टैक्स दहिंदगान की रकम और कुछ निजी मीडिया आउटलेट्स की मदद से खड़ा किया गया था। इमरान रियाज खान जैसे यूट्यूबर्स लापता हैं, दूसरों को उठाया गया और फिर नेक चाल चलन की जमानत लेने के बाद छोड़ दिया गया और सॉफ्टवेयर्स को अपडेट करने के लिए ऑपरेशन जारी है। जुज़वी तौर पर यह क्रैकडाउन पीटीआई के गलत मालूमात फैलाने वाले निजाम की कार्रवाइयों की वजह से ही शुरू किया गया है, जो इंतशार और फौज की सफों में बगावत का जज्बा पैदा करने की कोशिश कर रहा था। इस तीसरे पहलू का एक और वाज़ेह जुज़्व पीटीआई की सोशल मीडिया मशीनरी के खिलाफ फौजी एस्टेब्लिशमेंट के अपने साइऑप्स और जवाबी प्रोपेगेंडा है। पीटीआई की मकबूलियत को चैलेंज करने के लिए मजहबी सियासी मैदान के अपने साबिक तस्वीराती असासों को बहाल करना या फाल करना, जिसका महज एक हिस्सा है। शहीदों के पोस्टर्स और जर्नैलों की मदह सराई पर मबनी बिल बोर्ड्स, फौजियों पर फूलों की पत्तियां निछावर करते हुए गाने और नाचने की वीडियोस जारी होना और पाकिस्तानी परचम उठाए हुए महंगी कारों की रैलियां मुनक्किद करना, ये सब फौजी एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से लोगों के दिल जीतने के आजमूदा तरीके हैं। कुछ ही देर में पीटीआई के हिमायतियों के अलावा दीगर शहरियों ने भी सियासी, मुआशी और सलामती बहरानों में घिरे मुल्क में कौमी शनाख्त और बहादुरी दिखाने की इस फजूल नुमाइश के लिए फौज को तनकीद का निशाना बनाना शुरू कर दिया। फौजी एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से बगावत को नाकाम बनाने का हतमी इकदाम इमरान खान की मुमकिना दोबारा गिरफ्तारी और इन पर मुकदमा चलाना होगा, जिसका अजीम खान को भी अच्छी तरह इल्म है। जहां पहले इमरान खान के साथ अवाम की हिमायत थी, जज्बाती हिमायती जो अपने मसीहा के दिफा के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार थे, अब लगता है कि इनके हौसले भी पस्त हो रहे हैं। जमान पार्क में क्लीन अप ऑपरेशन और पुलिस की जानिब से अब आज़ादाना तौर पर एक ऐसे इलाके में गश्त करना जिसे कभी इमरान खान का नाकाबिल तस्खीर किला कहा जाता था, वाज़ेह पैगाम है कि इमरान खान सरकारी तहवील में ना सही लेकिन काबू में बहरहाल आ चुके हैं
اور اگرچہ عمران خان کے سوشل میڈیا کے مداحوں کی فوج آپ کو کوئی اور منظر بنا کر پیش کر رہی ہے، لیکن سابق وزیر اعظم کے پاس آپشنز بھی اب ختم ہو چکے ہیں۔ 9 مئی کو عمران خان کی گرفتاری کے انتقام میں فوج کے خلاف مشتعل ہونے والے ان ہزاروں لوگوں کی تقدیر کا متوقع فیصلہ نچلی سطح کے حامیوں اور سوشل میڈیا جنگجوؤں دونوں کو اپنی ترجیحات پر نظر ثانی پر مجبور کر رہا ہے کہ کہیں اقتدار کی جاری کشمکش میں وہ بھی قید نہ کر لیے جائیں، کیونکہ کسی بھی فریق کے لیے ان کے مفادات معنی نہیں رکھتے۔ 11 مئی کو عمران خان ناقابل شکست نظر آتے تھے۔ وہ آرمی چیف کو للکار چکے تھے۔ ان کی جماعت نے فوجی طاقت کی علامتوں کو نظر آتش کر دیا تھا اور سپریم کورٹ کے چند جج عمران خان کے کارنر میں استقامت سے کھڑے دکھائی دیتے تھے۔ لیکن چند ہی دنوں میں فوج نے پوری ریاستی طاقت سے جوابی وار کیا، جسے اب ایک پوسٹ ماڈرن بغاوت کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم نظر آتی۔ حکومت کی حمایت بھی حاصل تھی، جو کہ اپنے مشترکہ دشمن کے تعاقب میں فوج کی پشت پر کھڑی تھی۔ کیا یہ عمران خان کی اب تک کی سب سے بڑی سیاسی غلطی ہے؟ ابھی تک تو ایسا ہی لگتا ہے۔ اس طرح نکمے انداز میں اور پارلیمانی اتفاق رائے کے دائرے سے باہر رہتے ہوئے فوج پر حملہ کر کے عمران خان نے نہ صرف اقتدار میں واپسی کے اپنے امکانات کو ختم کر دیا ہے، بلکہ اب کم از کم کچھ عرصے تک بطور سیاستدان بھی اپنا کردار محدود کر لیا ہے۔ اگر وہ کسی معجزے کی صورت میں فوج کے غضب سے بچ بھی گئے تو ان کی پارٹی کا زیادہ تر ڈھانچہ بالخصوص الیکٹیبلز ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے۔ عمران خان کے لیے بہترین صورتحال بھی یہی ہوگی کہ یہ باجوہ فیض دور سے پہلے والی پوزیشن پر آ جائیں، جہاں ان کی پارٹی ڈیپ سٹیٹ کی حمایت کے بغیر ایک کمزور آواز کی صورت میں موجود رہے گی۔ حتیٰ کہ یہ بھی ایک خوش فہمی پر مبنی منظرنامہ ہی ہے، کیونکہ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ سیاستدانوں کو ہمیشہ سبق سکھایا جاتا ہے۔ اس سارے منظرنامے میں حکمران اتحاد کہاں کھڑا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ وہ چپکے چپکے پروجیکٹ عمران خان کے خاتمے کی خوشی منا رہے ہوں، لیکن اس ساری صورتحال میں وہ بے بس اور سیاسی اقدام لینے کی اہلیت سے عاری دکھائی دیتے ہیں۔ عمران خان کی ہٹ دھرمی نے کسی سیاسی سمجھوتے پر پہنچنے کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی، اور حکمران اتحاد عمران خان بمقابلہ فوجی اسٹیبلشمنٹ والے مارکے سے خاصا خوش بھی دکھائی دے رہا ہے۔ یہ جماعتیں لیکن بھول رہی ہیں کہ اپنی جگہ فوج کو دے کر اور سخت کریک ڈاؤن کی حمایت کر کے وہ مزید آمرانہ ماحول کی راہ ہموار کر رہی ہیں۔ ایک بار جب عمران خان کا علاج ہو جائے گا تو اس کے بعد دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا جائے گا۔ جلد یا بدیر فوج تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ ایک سا سلوک کرتی نظر آنے پر مجبور ہوگی۔ عمران خان کو شاید اب بھی چیف جسٹس بندیال کی جانب سے مزید ریلیف ملنے کی امید ہو، لیکن یہ بھی واضح ہے کہ اعلیٰ ترین جج اب پھنس چکے ہیں۔ چیف جسٹس کو سپریم کورٹ کے اندر اختلافات کا سامنا ہے، جو ہر گزرتے دن کے ساتھ شدید تر ہوتے جا رہے ہیں۔ دیکھنا ہوگا کہ آیا ان کے ساتھ ہی ججز عمران خان کو ریلیف دینے کی چیف جسٹس کی مزید کوششوں کی حمایت کریں گے، یا ایسی کوئی کوشش خود بینچوں کے اندر مزید اختلافات پیدا کرے گی۔ چیف جسٹس بندیال کے لیے بہتر ہوگا کہ اپنے اختیارات اور آئینی ذمہ داریوں کا ازسر نو جائزہ لیں، یہ دیکھتے ہوئے کہ سابق وزیر اعظم کی جانب سے ریاستی ادارے کے اندر تقسیم کے بیج بونے کی کوششوں کے نتیجے میں خود ان کے خلاف ہی بغاوت ہو گئی۔ در حقیقت بہت سے لوگوں کا استدلال ہے کہ یہ چیف جسٹس بندیال کی زیر قیادت سپریم کورٹ کا پی ٹی آئی کے حق میں جھکاؤ ہی ہے، جس نے پی ڈی ایم میں شامل جماعتوں کو 9 مئی کے فسادات کے منصوبہ سازوں اور ان کے حواریوں کے خلاف مقدمات چلانے کے لیے فوجی عدالتوں کے قیام پر مجبور کیا۔ لیکن یہ پاکستان کے جمہوریت پسندوں، میڈیا اور انسانی حقوق کے محافظوں کے لیے اچھی خبر نہیں ہے، کیونکہ بتدریج قائم ہوتی آمریت ملک میں بڑی جدوجہد سے حاصل کی گئی آزادیوں کو ختم کر رہی ہے، جو پہلے ہی کئی برسوں سے بدستور دبائی جاتی رہی ہیں۔ سیاسی جماعتیں اپنی لڑائیاں فوجی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے نہیں کر سکتی، اور نہ ہی انہیں غیر آئینی پیش قدمیوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، کیونکہ ممکن ہے کہ حالیہ بحران ختم ہونے سے پہلے ہی وہ خود بھی کسی کی بندوق کی شست پر آ چکے ہوں۔